अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लाइव एजुकेशन में हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज के इस वीडियो में नूरानी क़ायदे का लेसन नंबर 9 लेक्चर 3 हम पढ़ेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सीन ज़बर सा, लाम खड़ी ज़बर ला, सला, मीम दो पेश मुन, सलामुन, शीन ज़ेर शी, दाल अलिफ ज़बर दा, शिदा, दाल दो ज़बर दन, शिदादन, शीन ज़बर शा, रॉ अलिफ ज़बर रॉ, शरॉ, बा दो ज़बर बन, शरॉबन, صاد ज़बर सौ, वाव अलिफ ज़बर वा, सवा, बा दो ज़बर बन, सवाबन, तो ज़बर तो, आइन ज़बर अलिफ आ, तो आ, मीम दो ज़ेर मिन, तो आमिन, आइन ज़बर आ, ذال अलिफ ज़बर ذा, आधा, बा दो पेश बुन, आदाबुन, आइन ज़बर आ, तो अलिफ मद ज़बर तो, अता, हमज़ा दो ज़बर अन, अताअन, गॉइन पेश गु, था अलिफ मद ज़बर था, गुथा, हमज़ा दो ज़बर अन, गुथाअन, काफ ज़ेर की, ता खड़ी ज़बर ता, किता, बा दो ज़बर बन, किताबन, काफ ज़ेर की, रॉ अलिफ ज़बर रॉ, की रॉ, मीम दो ज़बर मन, की रॉ मन, लाम ज़ेर ली, बा अलिफ ज़बर बा, लिबा, सीन दो ज़बर सन, लिबासन, लाम ज़ेर ली, सीन अलिफ ज़बर सा, लिसा, नून दो ज़बर नन, लिसानन, मीम ज़बर मा, अलिफ खड़ी ज़बर आ, मा, बा दो ज़बर बन, माबन, मीम ज़बर मा, ता अलिफ ज़बर ता, मता, आइन दो ज़बर अन, मताअन, मीम पेश मु, तो अलिफ ज़बर तो, मुता, आइन दो ज़ेर इन, मुताइन, मीम ज़बर मा, आइन अलिफ ज़बर आ, मा, शीन दो ज़बर शन,
معاشا ميم زبر ما فا ألف زبر فا مفا زادو زبر زن مفازا ميم زير مي ها کھڑی زبر ها میها دال دو زبر دن میهادن نون زبر نا با الف زبر با نبا تا دو زبر تن نباتن واو زیر وی فا الف زبر فا وفا قاف دو زبر قن وفاقا ثا پیش ثو با واو پیش بو ثبو را دو زبر رن ثبورا را زبر را سین واو پیش سو رسو لام دو زیر لن رسول شین پیش شو ها واو پیش هو شهو دال دو پیش دن شهودن قاف پیش قو عین واو پیش عو قعو دال دو پیش دن قعودن واو پیش وو جیم واو پیش جو وجو ها دو پیش هن وجوهن